अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज हम इयादे प्रोग्राम उर्दू में सब्जेक्ट उर्दू जमात हश्तुम के मशगला की पत्र 1 जो हुर्फ तहजी के इयादे पर मबनी है, इसके सवालात पढ़ेंगे। सवाल नंबर 1 है, इसमें ज़ैल में दिए गए बेतरतीब हुर्फ तहजी रवानी से पढ़िए। तो नीचे हुर्फ तहजी दिए गए हैं, ये हुर्फ तहजी को आप रवानी से पढ़ना है। आपका ये हुर्फ तहजी का इयादा है, इसलिए आप जमाते हश्तुम में हुर्फ तहजी का इयादा करते हुए रवानी से पढ़ना है। पहला हुर्फ मीम, लाम, आइन, सीन, दाल, चीन, अलिफ, गैन, शीन, दाल, चीन, बे। इस तरह से आपको तमाम हुर्फ तहजी रवानी से पढ़ना है। आप घर में बार बार इसकी मश्क कीजिए और हुर्फ तहजी को रवानी से पढ़िए। सवाल नंबर 1 में हम हुर्फ तहजी रवानी से पढ़े। सवाल नंबर 2, ए, दिए गए अल्फाज पढ़िए और अल्फाज के पहले हर्फ तहजी की शनाख्त कीजिए। नीचे अल्फाज दिए, ये अल्फाज पढ़कर इनके पहले जो फर्स्ट हर्फ है फर्स्ट, ये आपको इसकी शनाख्त करना है, पढ़ना है। वर्फ में ये वाव रे काफ, वर्फ में पहला शनाख्त करना है पहला हर्फ तहजी। इसमें पहला हर्फ तहजी है वाव, तो वाव के नीचे आप लाइन मारिए या वाव को आप उसका दायरा बनाइए। ये वाव इसका पहला हर्फ। दूसरा रूप में पहला हर्फ है रे, इसको आप दायरा बनाइए। इसकी शनाख्त करने के लिए, शनाख्त बताने के लिए इसको दायरा बनाइए। डोर, डाल वाव रे, डोर में ये है पहला हर्फ इसका डाल। इसके बाद आरा में पहला है अलिफ मदा हम शनाख्त के लिए हम इस पे दायरा बनाए। उसके बाद है सुबह, स्वाद बे है, तो इसका पहला जो हर्फ है वो है स्वाद को आप दायरा बनाइए। स्वाद की शक्ल है वो, स्वाद की हुर्फ, इस तरह से आप इसका शनाख्त करेंगे। कदर में पहला काफ, मर्जी में मीम, कलीम में पहला काफ, ये है काफ। जुमा में पहला हर्फ है जीम, ये है वाला जीम। अदम में पहला हर्फ है ऐन। कदर, काफ, मर्जी, मीम, ये पहले हुर्फ शनाख्त करके इस तरह से आप अपने कॉपी में दर्ज करना है। सवाल बी, यही सवाल में बी, दिए गए अल्फाज पढ़िए। नीचे दिए गए अल्फाज पढ़ना है, पढ़ के अल्फाज के आखिरी हर्फ तहजी की शनाख्त करना है। इसमें हम पहले हर्फ तहजी की शनाख्त करें, अब यहां पर हम आखिर में आने हर्फ की शनाख्त करना है। नज़्म, मंजर, सही, तारीफ, लफ्ज, मंजन, जमा, अरशद, पुली, संदर्भ। अब इसमें आखिरी वाले हुर्फ शनाख्त करना है। मैं दरमियान से आपको शनाख्त करके बताऊंगा और बाकी आप लोग अपने कॉपी में हल करना है। अब मंजन में आखिरी हर्फ है नून। नज़्म में आखिरी हर्फ मीम। सही में आखिरी हर्फ है। लफ्ज में आखिरी हर्फ ज़ोए। कुली में आखिरी हर्फ ई। बाकी आप अपनी कॉपी में हल करना है। अब सवाल नंबर 3, ज़ैल के हुर्फ को पढ़िए। नीचे हुर्फ दिया गया है, इनको पढ़ना है और मुकाबिल के दिए गए अल्फाज में इनकी शनाख्त करके जोड़िए। ये हुर्फ पढ़ना है, ये हुर्फ
سامنے دیے گئے اس کے مقابل دیے گئے الفاظ میں دیکھنا ہے اور اس کو جوڑنا ہے. یہاں پہ میں آپ کو 3 بتاؤں گا اور 3 آپ اپنی طرف سے کرنے کی کوشش کریں گے. پہلا ہے پے. اب یہاں پہ آپ یہ جو الفاظ ہے اس میں پے کہاں پر استعمال ہو رہا وہاں پہ آپ اس کو جوڑنا ہے. پے کہاں پر ہے؟ پے یہاں پہ الف واو پے رے اوپر. تو پے کو ہم جوڑیں گے اوپر سے اس طرح سے. لام. اب یہاں پر یہ جو الفاظ ہیں اس میں لام کہاں پر استعمال ہو رہا؟ یہاں اجالا. یہاں پہ ہم اس کو اس طرح سے جوڑیں گے. اس کے بعد چین. نون جیم سے اور خے ہے. یہاں پہ ہم نون دیکھیں گے. ہم نون کہاں پہ ہے؟ رانی پر. رانی میں نون ہے تو ہم اس کو نون سے اس طرح جوڑیں گے. اب باقی کہتے ہیں ہم اپنی طرف سے کرنے کی آپ کوشش کیجیے. سوال نمبر 3 کے بعد سوال نمبر 4. صحیح حروف کی شناخت کرتے ہوئے لفظ مکمل کیجیے. یہاں پر 2 میں کراؤں گا, باقی آپ کے اسکرین پر موجود حروف کو آپ شناخت کرتے ہوئے لفظ کو مکمل کرنا ہے. پہلا واو خالی جگہ ہے. نون یہاں پہ 2 حرف دیا زے اور سوا زوا. واو زے یہاں پہ زے آنا تو یہاں پہ لفظ بنتا وزن. اس طرح سے دوسرا سوال غین ڈیش بے. اب یہاں پہ زوات ہے زوے تو یہاں پہ زوات غین زوات بے غضب. یہ 2 سوال میں کرایا. اب اس کے باقی کے مثالیں آپ اسکرین پر دیکھ کے مکمل اپنی کاپی میں کیجیے. سوال نمبر 4 اس طرح مکمل ہو گیا. سوال نمبر 5 دیے گئے الفاظ کے حروف تہجی کھول کر لکھیے. یہاں پہ آپ کو لفظ دیے گئے ہیں. یہ لفظ میں اس میں موجود حروف تہجی کو آپ علیحدہ علیحدہ کر کے لکھنا ہے. 2 میں مثال کراؤں گا, باقی آپ اپنی اسکرین پر دیکھ کے اس کو مکمل اپنی کاپی میں کیجیے. پہلا ہے اس میں گاجر. گاجر میں پہلا حرف گاف, زاف کے ساتھ الف, اس کے بعد جیم, اس کے بعد رے. یہ بنا گاجر. گاجر جو حرف ہے اس میں گاف ہے, الف ہے, جیم ہے اور رے ہے. اس طرح سے اس کو کھول کھول کر لکھنا ہے. ان الفاظ کو اس طرح سے آپ اپنی اسکرین میں دیکھ کے کمپلیٹ کیجیے. دوسرا انگور. انگور میں کیا ہے؟ الف, اس کے بعد نون, اس کے بعد گاف واو رے. یہ 2 مثالیں میں یہاں پہ آپ کو کرایا. اس طرح سے کھول کے آپ تمام اپنی کاپی میں حل کیجیے. سوال نمبر 6واں سوال دیے گئے حروف کو جوڑ کر الفاظ بنائیے. یہاں پر ہم الفاظ دیے اس کو ہم کھول کر لکھیں. یہاں پر ہم کیا کریں گے؟ حروف کو جوڑ کر لفظ بنائیں گے. چین نون بے یہ لام ای. یہ بنتا چمیلی. چیم کی شکل, نون کی شکل, بے کی شکل, یہ کی شکل, یہ لام, یہ ای. یہ بنا چمبیلی. اسی طرح دوسرا گاف لام الف, یہ بے گلاب. اب باقی مثالیں آپ اپنے اسکرین پر دیکھ کے اپنی کاپی میں حل کیجیے. اس طرح جماعت ہشتم کے پہلا مشغولاتی پرچہ یہاں پہ اختتام ہوتا.